अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान और मैं हूं शहजाद इकबाल। 1989 में इनकलाब ईरान के बाद आज पहली बार अमेरिका और ईरान के दरमियान इंतहाई आला सतह के बराह रास्त मुज़ाकरात शुरू हो गए हैं, जिसका वाहिद मकसद यह है कि कैसे बामानी मुज़ाकरात के जरिए जंग बंदी में तोसी करके पूरी दुनिया की मईशत और लाखों जानों को सिफायती हल के जरिए बचाया जा सके। इस्लामाबाद में पाकिस्तान की मेज़बानी में होने वाले इन तारीखी मुज़ाकरात के लिए अमेरिका और ईरान दोनों ने हाई पावर्ड मुज़ाकराती टीमें भेजी हैं। ईरानी सरकारी मीडिया के मुताबिक ईरानी वक्त में अदालतकारों, मुख्तलिफ शोबों के माहिरीन, मीडिया नुमाइंदगान और सिक्योरिटी एहलकारों समेत 71 अफराद शामिल हैं, जिसकी क़यादत ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकर कालिबाफ कर रहे हैं। अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक मोहम्मद बाकर कालिबाफ के अलावा ईरानी वक्त में ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची, सुप्रीम नेशनल डिफेंस काउंसिल के सेक्रेटरी अली अकबर अहमदियान, सेंट्रल बैंक के गवर्नर अब्दुल नासिर, पासदारान इनकलाब के साबिक कमांडर मोहम्मद बाकर समेत दीगर अहम शख्सियात शामिल हैं। ईरान का ये वक्त कल रात नूर खान एयरबेस पर पहुंचा, जहां नायब वजीर आजम और वजीर ख़ारजा इसहाक डार, स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने वफ्द का इस्तकबाल किया। दूसरी तरफ अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस, स्टीव विटकॉफ, जेरेड कुशनर और अमरीकी सेंट्रल कमांड के कमांडर एडमिरल ब्रैड कूपर के हमरा आज सुबह नूर खान एयरबेस पहुंचे, जहां वजीर ख़ारजा इसहाक डार, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने अमरीकी वफ्द का गर्मजोशी से इस्तकबाल किया। इस्लामाबाद आमद के बाद आज पहले ईरानी वफ्द ने वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुलाकात की। तर्जमान वजीर आजम ऑफिस के मुताबिक वजीर आजम ने खलूस नीयत के साथ अपना किरदार एक सालिस के तौर पर जारी रखने का अज़म दोहराते हुए कहा कि पाकिस्तान खित्ते में अमन और इस्तेकाम के लिए अपना किरदार जारी रखेगा। जबकि अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस की सरबराही में अमरीकी वफ्द से मुलाकात में वजीर आजम शहबाज शरीफ ने खित्ते में अमन के फ़रोग के लिए अपनी सहूलतकारी जारी रखने के अज़म का अदा किया और ईरान और अमरीका के वफूद की तामीरी और मुस्बत अंदाज में मुज़ाकरात में शिरकत को सराहते हुए कहा कि इस्लामाबाद मुज़ाकरात खित्ते में पायदार और देरपा अमन की जानिब एक अहम पेशरफ्त साबित हो सकते हैं। बहरहाल अब देखना होगा कि पाकिस्तान में होने वाले अमन मुज़ाकरात किस करवट बैठते हैं और ये मुज़ाकरात कब तक जारी रहते हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कल मीडिया से गुफ्तगू में ईरान से मुज़ाकरात को लेकर अहम बयान दिया है। अमरीकी सदर से जब ये पूछा गया कि इनकी नज़र में मुज़ाकरात की कामयाबी का पैमाना क्या है, तो सदर ट्रंप ने जवाब दिया कि ईरान के पास एटमी हथियार ना हो, ये डील हमारे लिए अच्छी है। मुज़ाकरात का 99% हिस्सा इस बात पर है कि ईरान के पास जोरी हथियार नहीं होने चाहिए। JD and Steve and Jared, you have a good team and they meet tomorrow. We'll see how it all works out. You're not going to let them toll the strait, are you? I mean, it's international. No, we're not going to let that. It's international water. If they're doing that, nobody knows if they're doing that. But if they're doing that, we're not going to let that happen. What would a good deal look like for you? No nuclear weapon, number one. You know, I think it's already been regime change, but we never had that as a criteria. No nuclear weapon. That's 99% of it. Strait of Hormuz as well? Yeah, but that'll open up automatically. The answer is yes, but the strait will open up. If we just left, the strait's going to, otherwise they make no money. So the strait's going to open, but what we have is no nuclear weapon, but we'll open the strait anyway. अमरीकी सदर मुज़ाकरात से मुतालिक मुस्बत उम्मीद जाहिर कर रहे थे, जबकि अहम बात यह कि आज इन मुज़ाकरात के आगाज़ से पहले कुछ रुकावटें थीं जिन्हें मुस्बत तौर पर हल करने की खबरें सामने आ रही हैं, जिसके बाद इन मुज़ाकरात का बाकायदा आगाज़ हो चुका है। ईरानी वफ्द को लीड करने वाले मोहम्मद बाकर कालिबाफ ने अमरीका से मुज़ाकरात की इब्तिदा से पहले 2 शराइत आयद की थी। बाकर कालिबाफ ने अपने बयान में वाज़ेह किया था कि मुज़ाकरात शुरू करने से पहले लबनान में सीज़ फायर और ईरान के मुंजमद असासों को बहाल करना लाजिम है। कालिबाफ ने यह तो वाज़ेह नहीं किया कि वो किन असासों को गैर मुंजमद करने का मुतालबा कर रहे हैं, मगर रॉयटर्स की खबर के मुताबिक सीनियर ईरानी ज़राए ने दावा किया है कि अमरीका कतर में मुंजमद $6 अरब समेत कुछ गैर मुल्की बैंकों में मौजूद ईरानी असासे बहाल करने पर राजी हो गया है। मगर इस खबर के बाद व्हाइट हाउस हुकाम ने ईरानी असासे बहाल करने की रिपोर्ट्स की तरदीद कर दी। बहरहाल इस वक्त पूरी दुनिया की नज़रें इस्लामाबाद के रेड जोन पर है, जिसकी कामयाबी या नाकामी दोनों का बराह रास्त असर लाखों इंसानों, पूरी दुनिया की मईशत और बिलखसूस इस खित्ते के अमन पर पड़ सकता है। मगर ऐसा लगता है कि पाकिस्तान की दुश्मनी में भारतीय मीडिया इतना आगे निकल चुका है कि उसे किसी बात की फिक्र ही नहीं है। और हाल यह है कि इस वक्त भारत में एक तबके को यकीन ही नहीं है कि पाकिस्तान इस वक्त ग्लोबल पीस मेकर का किरदार अदा कर रहा है, जो कि न सिर्फ पाकिस्तान और मशरिक़ वस्ता बल्कि भारत के भी अपने फ़ायदे में है। मगर इस सब के बावजूद कल तक भारत का मेन स्ट्रीम मीडिया ये दावा कर रहा था कि इस्लामाबाद में जो टॉक्स है वो टेक ऑफ से पहले ही क्रैश हो गए हैं, क्योंकि ईरान ने मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान जाने से इनकार कर दिया है। ये भी दावा किया गया कि पाकिस्तान की सालिसी में होने वाली जंग बंदी
एक दिन भी कायम न रह सकी। मगर भारतीय मीडिया के इस छोटेपन पर एक साबिक अमरीकी सिफारतकार जेफरी गंटर ने प्रोग्राम एंकर को खरी खरी सुना दी। साबिक अमरीकी सिफारतकार ने कहा कि पाकिस्तान जो कर रहा है वो लोगों की जिंदगियों और रोजगार के बारे में है और आपका इसे पाक भारत तनाज़ा बनाना शर्मनाक है। भारतीय मीडिया स्कूल के बच्चों जैसा तर्ज अमल दिखा रहा है। इसी तरह मारूफ भारतीय सहाफ़ी मनीषा पांडे ने भी वजीर आजम शहबाज शरीफ के सीज फायर की अपील से मुतल्लिक पोस्ट को मुतनाज़ा बनाने पर भारतीय मेन स्ट्रीम एंकर्स को सही आईना दिखाया। भारतीय मीडिया को यकीन नहीं आ रहा कि पाकिस्तान ग्लोबल स्टेज पे पीस मेकर का किरदार अदा कर रहा है, लेकिन अभी तक मुज़ाकरात जारी हैं। मुज़ाकरात में कामयाबी की उम्मीद कितनी है और इससे जुड़े बाकी मामलात पर हम बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान की मेज़बानी में अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात जारी है कि कैसे इस टेम्परेरी सीज़ फायर को मुस्तकिल सीज़ फायर में और इस खित्ते की इस्तेकाम के लिए तब्दील किया जा सके। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ इस सेगमेंट में मौजूद होंगे सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हामिद मीर साहब, सलीम साफ़ी साहब और शाहज़ेब खानज़ादा। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया शो पर ज्वाइन करने के लिए। मीर साहब, पहले आपकी तरफ आता हूँ। लाखों जानों और आलमी मईशत का मुस्तकबिल इन मुज़ाकरात से जुड़ा हुआ है जो पाकिस्तान की मेज़बानी में हो रहे हैं। आपको क्या लगता है कितना अहम और ज़रूरी है इन मुज़ाकरात का कामयाब होना? देखें, जब भी दुनिया के किसी भी हिस्से में किसी भी किस्म के अमन मुज़ाकरात शुरू होते हैं तो उनका कामयाब होना बहुत ज़रूरी होता है और इसी तरह इन मुज़ाकरात का कामयाब होना भी बहुत ज़रूरी है। और ये जो मुज़ाकरात हैं इसमें पाकिस्तान ने जो असल काम करना था वो कर डाला है, यानी कि अमेरिका को और ईरान को मुज़ाकरात की मेज़ पे बैठा दिया है। अब थोड़ा सा हमें भी सब्र और तहम्मुल का मुज़ाहरा करना चाहिए और थोड़ा सा जो इंटरनेशनल डिप्लोमेसी जो है उसमें जो इस तरह के पीस इनिशिएटिव्स होते हैं, पीस एकॉर्ड होते हैं, पीस एग्रीमेंट्स होते हैं, अगर हम उसकी हिस्ट्री को सामने रखें तो हमें ये नज़र आएगा कि बहुत कम ऐसा होता है कि सीज़ फायर हो जाता है, उसके बाद बातचीत शुरू हो जाती है, एकॉर्ड भी हो जाता है, दस्तखत भी हो जाते हैं, अमल दरामद नहीं होता। तो अभी मैं कुछ सीनियर डिप्लोमेट्स के साथ बात कर रहा था, कुछ अमेरिकन जर्नलिस्ट जो हैं जो इस्लामाबाद आए हुए उनसे भी बात हो रही थी। तो एक सीनियर डिप्लोमेट जो है उन्होंने मुझे एक रिपोर्ट दिखाई जो कि इन्हीं मुज़ाकरात के हवाले से तैयार की गई है, बैकग्राउंड ब्रीफिंग के तौर पे। तो जो कि उन्होंने अपनी हुकूमत को यानी कि पाकिस्तानी हुकूमत को दी, तो वो बड़ी इंटरेस्टिंग थी। उसमें ये था कि 1990 के बाद से लेके अब तक 2026 के अप्रैल तक तकरीबन 2145 जो है ना पीस एकॉर्ड्स हुए हैं। मुज़ाकरात के नतीजे में तकरीबन 2000 से ज़्यादा जो है ना एकॉर्ड्स हो चुके हैं सिर्फ ये 1990 के बाद से। और सिर्फ पिछले 4 साल में तकरीबन 210 से ज़्यादा इस तरह के एग्रीमेंट्स हुए हैं। लेकिन ये जितने भी थे यानी कि 2145 जो पीस एकॉर्ड्स हुए हैं पिछले 20-25 साल के दौरान, इसमें से सिर्फ 6% जो पीस एग्रीमेंट्स थे वो इम्प्लीमेंट हुआ या उनका कोई पॉजिटिव रिजल्ट निकला। और इसमें जो लास्ट बड़ा एग्रीमेंट था जो सीज फायर के बाद एक पीस एकॉर्ड हुआ था लास्ट, वो पिछले साल गजा एकॉर्ड हुआ था सीज फायर के बाद अक्टूबर में शर्मुल शेख में। आपको याद है ना कि अमेरिका भी था उसमें, वहाँ पे इजिप्ट भी था, कतर भी था और फिर उसके बाद अनाउंसमेंट के मौके पे पाकिस्तान को भी बुला लिया गया था। और उसकी अब तक पिछले कुछ महीनों में इजराइल जो है वो 2000 से ज़्यादा मरतबा खिलाफवर्जी कर चुका है। तो इस आप थोड़ी सी जो शॉर्ट हिस्ट्री है इसको सामने रखें तो ये जो इस वक्त इस्लामाबाद में अमन मुज़ाकरात चल रहे हैं ये किसी अच्छे नतीजे पे ज़रूर पहुंच सकते हैं। इसके नतीजे में एग्रीमेंट भी हो सकता है। असल मामला ये है कि उस एग्रीमेंट पर, उस एकॉर्ड पर अमल दरामद कैसे होगा। और इसीलिए ईरानी जो साइड है उसने ये कहा है कि जो भी पीस एकॉर्ड हो उसकी यूएन सिक्योरिटी काउंसिल से इंडोर्समेंट होना ज़रूरी है। तो इंडोर्समेंट के बगैर जो है इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगी। तो ये पीस एकॉर्ड जो है इंशाल्लाह ताला हो भी सकता है और इसमें कुछ वक्त भी लग सकता है, लेकिन असल चैलेंज ये होगा कि इस पे अमल दरामद होता है या नहीं होता। सही सलीम साहब, ये तो वाकई एक बड़ा चैलेंज होगा, खासतौर पे जहाँ पे इसराइल जैसा एक स्पॉइलर बैठा हो कि इस पीस एकॉर्ड अगर ये हो जाता है तो उस पर अमल कैसे होगा। दूसरा ज़रा पाकिस्तान के किरदार पे भी रोशनी डालेगा क्योंकि कुछ हमारी माजी में गलतियाँ रही हैं। फिर हमने देखा कि इंटरनेशनल मीडिया भी पाकिस्तान को एक लेंस से पोर्ट्रे करता था कि सिक्योरिटी के मामला आते तो पाकिस्तान है, उसमें भी मनफी कॉन्टैक्ट ज़्यादा होता था। इंडिया फिर हमें टेररिज्म से जोड़ता था। लेकिन आज पाकिस्तान एक पीस मेकर के तौर पर सामने आया है। दो बड़ी कुव्वतों के दरमियान हम यहाँ पे मुज़ाकरात करवा रहे हैं। पाकिस्तान के रोल को कैसे देखते हो? जो हामिद साहब ने बात की
इम्प्लीमेंटेशन की? पाकिस्तान को एक इस दौरान अल्लाह का खसूसी करम था कि इन हालात में पाकिस्तान ही था कि जिसको अमेरिका का भी एतमाद हासिल था, जिसको ईरान का भी एतमाद हासिल था और जिसको अरब दुनिया का और खलीजी ममालिक का भी एतमाद हासिल था, जो कि फ़रीक हैं इस मामले में। और फिर पाकिस्तान ने ये भी किया, क्योंकि पाकिस्तान को इस जंग के मुज़र असरात का, जो कि पूरी दुनिया पे भी पड़ रहे थे और पाकिस्तान पे भी पड़ रहे थे, तो उसका भी इदराक था पाकिस्तानी क़ियादत को। तो पाकिस्तानी क़ियादत ने जितनी मेहनत की इन 40 दिनों में, वो किसी और मुल्क के सरबराहान ने या किसी और मुल्क के ओहदेदारों ने नहीं की थी। और बिलाखिर उसका एक नामुमकिन को मुमकिन बना दिया कि जंगबंदी पे आमादा कर दिया, क्योंकि एक रोज़ पहले तक दोनों फरीक़ों में से किसी का बिल्कुल मूड नज़र नहीं आ रहा था कि वो जंगबंदी कर लेंगे, क्योंकि ईरान का ये इसरार था कि उसको मुस्तकिल जंगबंदी चाहिए, आर्जी जंगबंदी पे वो बात करने को तैयार नहीं थे। लेकिन अभी जो मीर साहब कह रहे हैं, यकीनन एक तो अगर अल्लाह करे कि कोई मुआहदा हो जाए तो मुआहदे के बाद उस पर अमल दरामद भी एक बड़ा चैलेंज होगा। लेकिन उससे पहले तो मुझे ये लगता है कि ख़ुद मुआहदा होने में भी बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस अभी रास्ते में पड़े हुए हैं, और पता नहीं कि पाकिस्तान किस तरीके से फ़रीक़ैन को अपने अपने मौक़िफ़ से पीछे हटवाने पे वो आमादा करेगा। मसलन अभी इस दौरान जो ईरान के मुतालबात हैं, और आज मुख्तलिफ़ ज़राए से उन्होंने उनको दोहराया भी है कि एक वो जंग का तावान चाहते हैं जी, दूसरी तरफ अपना हुर्मुज़ पे कंट्रोल चाहते हैं, जो दूसरे फ़रीक़ैन को बिल्कुल काबिल कबूल नहीं हो सकते। उधर अमेरिका ये चाहता है कि ईरान का एटमी प्रोग्राम सिरे से ख़त्म हो, वो ना हो। और फिर वो जो स्पॉइलर की हम बात करते हैं इज़राइल का, तो इज़राइल के दो नुमाइंदे आज एक लिहाज से स्टीव विटकॉफ की शक्ल में और जेरेड कुशनर की शक्ल में वो यहाँ पे भी बैठे हुए हैं, जो कि अमेरिका से ज़्यादा इज़राइल के मफादात का ख्याल रखते हैं। और हमने देखा ओमान में जो मुज़ाकरात ऑलमोस्ट तय हुए थे, यही दो फरीक थे वहाँ पर भी। नहीं, इनका तो ज़ाहिरी बात है कि कहा जाता है कि हैबी से होनी, और जिन लोगों ने आमादा किया या नेतन्याहू ने अगर उनको आमादा किया डोनाल्ड ट्रंप को, तो उसमें इन दोनों अफराद का बुनियादी किरदार था ईरान जंग में धकेलने पे। सही। तो इस लिहाज से भी ठीक है, जेडी वेंस है, उनकी अपनी हैसियत है, वो अपनी जगह पे करेगा। लेकिन वो टीम जिसमें ये दो अफराद बैठे हों, उनके लिए ईरान के मुतालबात को मनवाना, ये हमारे लिए उसी तरह का मोजिज़ा होगा जिस तरह का मोजिज़ा जंगबंदी की शक्ल में हमने देख लिया। अगर वो दुआ करें कि वो मोजिज़ा हो जाए। सही। तो शाज़ेब खानज़ादा साहब, दो चीज़ों पे मुझे ज़रा कमेंट कीजिएगा। एक तो पाकिस्तान के लिए ये किरदार कितना चैलेंजिंग रहा है अब तक, क्योंकि टेम्परेरी सीज़ फायर में तो हम कामयाब हुए, अब क्या एक बुनियादी तौर पे हम मुस्तकिल सीज़ फायर करवाने में कामयाब होंगे? क्योंकि कल जनरल सईद साहब हमारे प्रोग्राम पे थे, उन्होंने दो मिसालें दी कि वियतनाम अमेरिका की जंग, उसमें तकरीबन 2 साल लग गए कि दोनों फरीक आपस में आके मेज़ पर बैठे। फिर हमने ये देखा है अफ़गान तालिबान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात कई सालों के बाद बातचीत होती रही, लेकिन कई सालों बाद वो बैठे और फिर उसके बाद आगे बड़ी बातचीत। हमने इस ये तनाज़ा जो कि 28 फरवरी को नहीं, दिहाइयों पर आ रहा है, उसमें चंद दिनों में हमने कम से कम इतना अचीव किया है कि एक टेम्परेरी सीज़ फायर कराया, और अब हम आगे मुस्तकिल अमन के बात करने के लिए यहाँ पर बैठे हुए। पाकिस्तान के लिए कितना चैलेंजिंग था आपके ख्याल में ये? बहुत बहुत चैलेंजिंग था शहजाद। और जाहिर है दो चीज़ें इस जंग से पता चली हैं। एक तो पाकिस्तान ने साबित किया है कि जंग के दौरान पीस डिप्लोमेसी कैसे करते हैं, और दूसरा सदर ट्रंप ने साबित किया है कि जंग कैसे नहीं लड़ते हैं। आमतौर पर जब आप जंग लड़ते हैं और आप अग्रेसर हो, जो कि सदर ट्रंप हैं और इसराइल है, तो आप उस लेवल पे जाके मुज़ाकरात करते हैं कि जिसके ऊपर आपने हमला किया है उसके पास बहुत कम पॉइंट्स रह गए हैं आपसे निगोशिएट करने के लिए, उसकी डिमांड्स आप कम करते हैं। यहाँ पर सदर ट्रंप ने इस ईरान की डिमांड्स बढ़ा दी हैं। अब ईरान की डिमांड पहले ये नहीं थी कि स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ उन्हें अपने पास रखना है। अमेरिका की डिमांड पहले ये नहीं थी कि स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ खोलना है, क्योंकि वो खुला हुआ था, ईरान का उस पर कंट्रोल नहीं था। अब जबकि आप टेबल पर आए हैं तो ईरान की डिमांड है कि वो कंट्रोल रखना चाहते हैं, उस पर टोल लेना चाहते हैं, और अमेरिका की डिमांड है कि आप कंट्रोल नहीं रखेंगे, उस पर टोल नहीं लेंगे।
यानी कि ये जंग एक मुकम्मल फेलियर है सदर ट्रंप के पॉइंट ऑफ व्यू से कि उन्होंने ज़्यादा लेवरेज दे दिया हमला करके ईरान को। तबाही ज़रूर हुई है ईरान में, बहुत ज़्यादा हुई है, मगर 13 बेसिस पर बहुत ज़्यादा नुकसान अमेरिका को भी हुआ है। अमेरिका के तैयारे भी गिराए गए हैं। सदर ट्रंप का जो इनिशियल ऑब्जेक्टिव था वो नहीं अचीव कर पाए हैं। तो इस वक्त जहाँ पर ये जंग खड़ी है उसमें ये उम्मीद तो नज़र आ रही है कि सदर ट्रंप ये देख चुके थे कि अब और तबाही कर भी लेंगे तो क्या रजीम को घुटनों पर टेक देंगे? नहीं टेक देंगे। अगर वो 8 से 12 4 घंटे की जो वो कह रहे थे ऐसी तबाही होगी कि स्टोन एज में चला जाएगा ईरान, तो क्या उसके बाद मकासद हासिल हो जाते? नहीं होते। क्या ईरान के मिसाइल खत्म हो जाते? वो अभी तक नहीं हुए थे, वैसे भी ना होते। 1000 मिसाइल खुद अमेरिका और इसराइल के असेसमेंट थी कि उनके पास मौजूद हैं। ईरान की अपनी असेसमेंट में क्या ईरान मजीद तबाह होना चाहता था? नहीं होना चाहता था। पाकिस्तान ने एक बड़ा अहम किरदार अदा किया एक ऐसे टाइम में कि जिसमें कोई ऐसा मुल्क बाकी नहीं था जिस पर ईरान भी भरोसा करता हो और अमेरिका भी भरोसा करता हो। और ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान शुरू से ही इस पोजीशन में था। पाकिस्तान ने इस जंग के दौरान भी अपने कंडक्ट से साबित किया कि हम वो मुल्क हैं जो अगर अमेरिका और इसराइल ईरान पर हमला करते हैं तो उसे भी कंडेम करते हैं। अगर ईरान हमला करता है गल्फ मुमालिक पर, हमारे इत्तेहादियों पर, तो हम उसको भी कंडेम करते हैं। हमने अक़वाम मुत्तहिदा की अगर रेजोल्यूशन पर वोटिंग हो रही थी उसमें भी एब्सटेन करके साबित किया। तो पाकिस्तान का कंडक्ट जंग के दौरान भी ऐसा रहा जिसकी वजह से दोनों मुमालिक का कॉन्फिडेंस पाकिस्तान जीतने में कामयाब हुआ। मुझे ऐसा लगता है शहजाद के जो दोनों मुमालिक अगर आके बैठे हैं तो इस इदराक के साथ बैठे हैं कि उन्होंने सीज फायर को आर्जी सीज फायर से परमानेंट रंग देना है, तो वो तो हो जाएगा। आगे अमल कैसे हो पाएगा वो एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा, क्योंकि इसराइल एक स्पॉइलर है। सीरिया में अमन आ गया। सीरिया के जो अब सरबरा है अहमद अश-शरा, उसको सदर ट्रंप कहते हैं मैं बड़ा पसंद करता हूँ। उन्होंने सीरिया के जो एसेट्स हैं उन्हें भी अनफ्रीज कर दिया। मगर जब दिल चाहता है इसराइल का सीरिया पर हमला कर देता है। जब दिल चाहता है इसराइल का गजा का सीज फायर ट्रंप ने कराया, अपनी गारंटी के तहत कराया है। मगर गजा में सीज फायर के बाद 700 अफराद को शहीद कर चुका है, पहले 72,000 अफराद को शहीद कर चुका था। सीज फायर हुआ, लेबनान पर हमला कर दिया और 10 मिनट में 100 से ज़्यादा मकामात पर हमला कर दिया। और अब क्योंकि ये राह नजर आ गई है इसराइल को, पहले कभी उन्होंने ईरान पर हमला नहीं किया था, जून में किया और अब दोबारा किया है, तो क्यों दोबारा भी कर सकता है और वो सीज फायर को दोबारा मुतासिर कर सकता है। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ दोबारा बंद होगा जो कि हथियार ईरान को मिल गया है। तो परमानेंट हो और उस पर अमल दरामद हो, वो एक चैलेंज रहेगा। शॉर्ट टर्म में जब ये दोनों मुमालिक आके इस्लामाबाद में बैठे हैं, मुझे लगता है पाकिस्तान की कोशिशों से एक नतीजा निकलेगा। सही, ये अहम नुकता आपने उठाया, क्योंकि इसराइल जिन जिन मुमालिक पर हमला कर चुका है, ऐसा नहीं है कि वहाँ पे जंग बंदी के बाद दोबारा हमला नहीं किया। आपने सीरिया की मिसाल दी, लेबनान की मिसाल हमारे सामने है, गजा की मिसाल हमारे सामने है। तो मीर साहब, एक तो ऑब्वियसली कहा जा रहा है कि एक ब्रॉडर फ्रेमवर्क अगर तैयार हो जाए इस मुज़ाकरात में, जिसमें कम से कम जो सीज फायर है वो एक्सटेंड होता रहे जब तक बाकी मामलात पे कोई सेटलमेंट नहीं हो जाती, तो आपको लगता है कि ये अगर अचीव कर लिया जाए इन मुज़ाकरात से तो वो एक अच्छा नतीजा होगा। और दूसरा, जो वफूद आए हैं जिसमें खासतौर पर ईरान के वफूद में 71 मेंबर हैं, उसमें उनके सेंट्रल बैंक के गवर्नर भी हैं, कुछ टेक्निकल लोग भी हैं, सिक्योरिटी के मामलात भी हैं, तो इतने बड़े वफूद का तो मतलब ये होता है कि वो तो चाह रहे हैं कि वाइड रेंज इश्यूज पे डिस्कशन हो। जी देखिए ना, जो इसमें इस वक्त जो मुज़ाकरात हो रहे हैं अमेरिका और ईरान के दरमियान, उसमें इतने लोग नहीं हैं, लेकिन उसमें भी काफ़ी लोग हैं। और जो पाकिस्तान में ईरान के एम्बेसडर हैं वो, उनका इसमें बड़ा मेन रोल है। तो मेरी जो इस डेलीगेशन में जो इस वक्त अमेरिका के साथ मुज़ाकरात कर रहा है, तो उनमें से कुछ एक जो डेलीगेट हैं उनके साथ जो मेरी एक ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू हुई है, मैं उसको कोट तो नहीं कर सकता, लेकिन मैं आपको ये बता सकता हूँ कि ये जो मुज़ाकरात हैं इसमें जो सबसे बड़ी हर्डल होगी अमेरिका के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो होगी जो ईरान का मुतालबा है कि आप पहले लेबनान में सीज़ फायर करवाएं। और इसमें वो ये कहते हैं जी कि हमने जो आपके प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब के साथ जो एग्री किया था 7 अप्रैल की रात को, तो उसमें उन्होंने हमें यकीन दिलाया था कि डोनाल्ड ट्रंप से वो बात करेंगे और लेबनान में भी सीज़ फायर होगा। और फिर जब उन्होंने अनाउंसमेंट की, उन्होंने जो एक बयान जारी किया, तो उसमें लेबनान का वाज़ेह तौर पे जिक्र था, लेबनान का लफ्ज़ जो है उसमें मौजूद है। लेकिन अब ये जो जेडी वैंस हैं, इन्होंने वहाँ से रवाना होने से पहले कह दिया जी कि लेबनान वाज नॉट पार्ट ऑफ आवर डील। तो ये एक बहुत बड़ी हर्डल है इस सारे मामले में। तो ईरानी वफ्द का ये कहना है कि बाकी जो शराइत हैं अमेरिका की, जिसमें उन्होंने मुझे कहा कि हो सकता है कि आपका ख्याल हो कि न्यूक्लियर मामला जो है, यूरेनियम के एनरिचमेंट का मामला, उस पर शायद हम बड़ा सख्त स्टांस लें, या स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ पे हम बड़ा सख्त स्टांस लें। तो उन्होंने कहा कि देखें, अगर आप लेबनान पर उनको सीज़ फायर पे राज़ी कर लेते हैं तो ये बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू होगा। और अगर ये काम अमेरिका ने कर दिया तो उसके बाद फिर आगे जो है वो आप समझें कि हम बाकी मामलात में अपनी फ्लेक्सिबिलिटी शो कर देंगे।
تو وہ بڑے پازیٹیو تھے. لیکن آپ دیکھیں کہ جو پاکستان میں ایران کے سفیر ہیں, انہوں نے باقاعدہ مذاکرات شروع ہونے سے تھوڑی دیر پہلے انہوں نے ایکس پر اپنا ایک اسٹیٹمنٹ پوسٹ کیا, اور اس میں انہوں نے یہ واضح طور پہ کہا کہ پاکستان نے تو اپنا کام کر دیا ہے, لیکن اب گیند امریکہ کی کورٹ میں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ لبنان کا جو معاملہ ہے یہ اتنا سادہ معاملہ نہیں ہے. اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہمارے تمام الائز کے ساتھ آپ سیز فائر کریں. اس میں صرف حزب اللہ شامل نہیں ہے, اس میں حماس بھی شامل ہے. اور ایک بات آپ کو ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اس سے پہلے بھی مڈل ایسٹ میں امن کے لیے بہت سے معاہدے ہوئے ہیں, جس میں ابھی تک جو کامیابی سے چل رہا ہے وہ صرف کیمپ ڈیوڈ والا چل رہا ہے, جو اسرائیل اور ایجپٹ کے درمیان ہوا تھا, اور اس میں بھی جو ایجپٹ کے پریزیڈنٹ تھے انور سادات, ان کی جان چلی گئی تھی اس ایگریمنٹ پہ سائن کرنے کی وجہ سے. لیکن اس کے بعد ایک اور بڑا معاہدہ ہوا جس کی وجہ سے یاسر عرفات کو اور اسرائیل کے پرائم منسٹر کو نوبل پیس پرائز ملا, وہ اوسلو پیس ایکارڈ تھا, وہ تو وائلیٹ ہو رہا ہے آج تک. تو یہ جو اب اسلام آباد پیس ایکارڈ اگر ہوتا ہے تو اس میں شامل کرنا پڑے گا ایران کی ڈیمانڈ پر مشرق وسطیٰ میں مستقل امن کا فارمولہ, اور وہ فارمولہ جو ہے وہ کسی کو اچھا لگے یا نہ لگے, وہ الٹیمیٹلی ایران نے ان مذاکرات میں لے کے آنا ہے, اور وہ یہ ہے کہ غزہ سے اسرائیلی فوج کا وڈرال اور مسجد اقصیٰ سے اسرائیل کا قبضہ ختم کروانا. ان دو معاملات کے بغیر امن قائم نہیں ہو سکتا. صحیح. ایک تو صافی صاحب پاکستانی معاملات پہ تو آپ کا ایکسپرٹ اوپینین لیتے ہیں, لوگوں کو پتہ ہے افغانستان پہ بھی آپ بڑا امور رکھتے ہیں, لیکن لوگوں کو شاید یہ نہیں پتا کہ مڈل ایسٹ پہ بھی آپ کی بڑی اسٹڈی ہے. یہ انشاءاللہ مذاکرات کامیاب ہو بھی جائیں تب بھی آپ کو لگتا ہے کہ جو اس خطے کی صورتحال ہے وہ پری 28 فروری ہوگی یا کچھ نہ کچھ مستقل ہوگا؟ جیسے یو اے کی طرف سے ایک اسٹیٹمنٹ آیا کل, انہوں نے کہا کہ ہم دیکھیں گے اپنے معاملات اور تعلقات, ہمیں اس کو شاید ری وزٹ کرنا پڑے. آپ کو لگ رہا ہے کہ نارملائز ہوگی سچویشن یا کہیں نہ کہیں کچھ نئی ریالٹیز ہوں گی ہمارے سامنے؟ نہیں, میرے خیال میں کچھ نئی ریالٹیز ہوں گی بہت زیادہ. ایک تو ظاہری بات ہے کہ کچھ نہ کچھ گلف کے ممالک نے بھی یہ احساس تو کیا ہوگا کہ وہ امریکی اڈے جو کہ ہم نے اپنی تحفظ کے لیے یہاں پہ قائم بنائے ہوئے تھے, وہ الٹا ہمارے لیے وبال جان بن گئے ہیں. تو ایک تو یہ بھی, اور اس سے پہلے ری شیپنگ شروع ہوئی تھی اس جنگ سے پہلے. مثلا چین کی ثالثی میں سعودی عرب اور ایران کے تعلقات بحال ہو گئے تھے, اور اب اس روز بھی آپ نے دیکھا کہ عباس عراقچی نے, انہوں نے سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان کو فون کیا. تو ایک تو جو اسرائیل کی پوزیشن ہے یہ ایسی نہیں رہے گی, اور پھر جو جس طریقے سے اتحاد بنے ہیں اب گلف سٹیٹس میں بھی اس دوران ہم نے دیکھا کہ ان کے اپروچ میں بھی فرق ہے ٹورڈز ایران اور ٹورڈز وار. تو اگر تو جنگ طویل ہوتی ہے خدا نخواستہ اور جنگ بندی نہیں ہوتی تو اس کے بعد تو صرف گلف سٹیٹس کی نہیں بلکہ پاکستان کی آزمائش بھی بہت بڑھے گی, کیونکہ سعودی عرب نے جو ڈیفنس پیکٹ تھا اس کو ایکٹیویٹ کر لیا, اور اس کی بنیاد پہ پاکستانی کچھ فورسز اور ان کے ڈیفنس کا اسٹیٹمنٹ بھی آیا کہ کچھ ہمارے وہاں پہ جو ایئر فورس کے جہاز بھی وہ ادھر چلے گئے ہیں. تو پاکستان کے لیے بھی مشکلات بہت بڑھے گی, کیونکہ ایران اور سعودی عرب کے مابین پھر توازن کو برقرار رکھنا یہ پاکستان کے لیے بہت بڑی آزمائش بن جائے گی. لیکن اگر یہ اللہ کرے کہ سیز فائر ہو بھی جائے, مستقل جنگ بندی ہو بھی جائے اور مسئلہ حل بھی ہو جائے, تو میں نہیں دیکھتا کہ مڈل ایسٹ کا نقشہ یہی رہے گا, کیونکہ کچھ ممالک جو ان کے اسٹرینتھ سمجھے جاتے تھے وہ اس دوران ان کو نقصان پہنچا, اور پھر ابنائے ہرمز ظاہری بات ہے کہ وہ سب کا رستہ ہے. تو اگر ابنائے ہرمز پہ ایران کا کسی طرح سے کنٹرول اکیلے یا عمان کے ساتھ مل کے قائم ہوتا ہے تو اس سے بھی ان ممالک کی ضروریات پہ اور ان کی ترجیحات پہ کافی اثر پڑے گا. صحیح. تو شاہزیب, ڈونلڈ ٹرمپ صاحب سے بھی جب بات ہوئی کہ کیا ایک اچھی ڈیل ہو سکتی ہے, انہوں نے کہا اگر ایران کے پاس جوہری ہتھیار نہ ہو تو یہ ہمارے لیے اچھی ڈیل ہو سکتی ہے. اب ٹرمپ کے جو بیانات ہوتے ہیں اوبویسلی ہم ان کو بہت زیادہ تو نہیں اس پہ توجہ دے سکتے, کیونکہ پھر وہ بیان بدل بھی جاتے ہیں, ان کے گول پوسٹ بھی بدلتے رہتے ہیں. جیسے اس جنگ کو لے کے انہوں نے پہلے کہا رجیم چینج کریں گے, پھر انہوں نے کہا نہیں نیوکلیر ویپن ختم کرنا ہے, پھر کہا نہیں بیلسٹک میزائل پروگرام ختم کرنا ہے.
آج اسٹریٹ آف ہرمز کو وہ لینے کی واپس بات کریں. تو بتائیے گا کہ جوہری ہتھیار یہی آپ کے خیال میں اس وقت نان نیگوشیبل ہوگا امریکہ کے لیے, یا اس سے زیادہ کچھ وہ چاہیں گے اس وقت؟ دیکھیں, یہ جو جوہری ہتھیار والا معاملہ ہے شہزاد, وہ تو 28 فروری سے پہلے جو مذاکرات میں بریک تھرو ہو گیا تھا اسٹیو وٹکاف کے ساتھ اور جیرڈ کشنر کے ساتھ, اس میں تو خود اب عمان کے وزیر خارجہ بتا چکے, اس کے علاوہ مذاکرات میں موجود برطانیہ کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر بتا چکے کہ ایران, ہم حیران ہو گئے کہ ایران اتنا پیچھے ہٹ گیا اپنے جوہری معاملات کے حوالے سے. وہ اس بات پر بھی مان گئے کہ جو ان کے پاس انرچڈ یورینیم ہے 60% سے زیادہ, اس کی انرچمنٹ وہ کم کر دیں گے. انہوں نے کہا کہ ہم آسٹریا کے اندر, ویانا کے اندر اگلے مذاکرات کے دور کی بات ہو رہی تھی کہ ڈیٹ کیا ہوگی, اور ہم حیران ہو گئے تھے کہ ایران تو سب چیزیں مان گیا, اب تو یہ ڈیل ہونے جا رہی ہے, اس کے باوجود حملہ ہو گیا. تو جس آبجیکٹو کی صدر ٹرمپ بات کر رہے ہیں وہ تو ایران پہلے بھی دینے کو تیار تھا, اور مگر وہ نہیں مانے اور انہوں نے حملہ کر دیا, اور ظاہر ہے اسرائیل کے پریشر میں آ کے حملہ کر دیا. تو اب ٹرمپ کو کچھ بھی ایسا چاہیے جس کو وہ ٹرافی کے طور پر دکھا سکے. آج بھی انہوں نے ٹویٹ کیا ہے کہ جی وہاں سے مائننگ کلیئر ہونا شروع ہو گئی ہے. تو کوئی بھی چیز کہ جو حالانکہ پہلے اسٹریٹ آف ہرمز کھلی ہوئی تھی جنگ سے پہلے, مگر اسٹریٹ آف ہرمز کا کھلا بھی وہ وکٹری کے طور پر دکھا سکتے ہیں. 28 فروری سے پہلے جن چیزوں کے لیے ایران مان گیا تھا, اگر دوبارہ ان چیزوں کے لیے مان جائے وہ اس کو بھی وکٹری کے طور پر دکھا سکتے ہیں. ٹرمپ کا کام ہی ہے, وہ سوشل میڈیا کے ذریعے اپنی پوری کی پوری حکومت چلا رہے ہوتے ہیں, اب بھی یہ کرتے نظر آئیں گے. مگر جو بات آپ کر رہے تھے, اور ظاہر جو صافی صاحب نے کہا یہ بالکل ٹھیک بات ہے کہ اب وہ بات نہیں رہے گی, کیونکہ شہزاد متحدہ عرب امارات اور دیگر ممالک یہ سیل کرتے آئے ہیں کہ ہم محفوظ ہیں, ہم محفوظ ہیں, ہمارے آس پاس کچھ بھی ہوتا رہے ہم محفوظ ہیں, اس لیے آئیے سرمایہ کاری کیجیے, یہاں پر رہیے, ہم محفوظ ہیں. اس جنگ نے وہ بات بدل دی ہے, کیونکہ جون میں بھی اسرائیل نے اور امریکہ نے ایران پر حملہ کیا تھا. ایران نے جواب میں قطر میں العدید ایئر بیس پر حملہ کیا تھا, اس کے علاوہ کچھ نہیں کیا تھا, اور وہ بھی ایک سمبولک حملہ تھا. مگر اس حملے کے بعد ایران نے بہت زیادہ حملے کیے ہیں, سب سے زیادہ متحدہ عرب امارات پہ کیے ہیں. ان کا جو ماڈل ہے وہ ہل کر رہ گیا ہے, ان کا غصہ اس لیے نظر آتا ہے کیونکہ سب سے زیادہ ایک تو حملے متحدہ عرب امارات پر کیے. اب انہیں پتا ہے کہ اسرائیل نے ماننا ہے نہیں, کیونکہ اسرائیل کبھی بھی حملہ کر دے گا. اسرائیل لبنان پہ حملہ کر سکتا ہے, کیونکہ اسرائیل کی پہلی اسسمنٹ یہ تھی کہ لبنان کے اندر حزب اللہ کا صفایا کر دیا ہے ہم نے, ان کی لیڈرشپ مار دی, پیجز کے ذریعے ایک بہت بڑا نقصان پہنچایا. مگر اب اسرائیل کے آرمی چیف نے خود کہا ہے کہ ہم نے اپنی اچیومنٹ کو اوور اسٹیمیٹ کیا, حزب اللہ کو انڈر اسٹیمیٹ کیا. حزب اللہ کے پاس ابھی بھی ہزاروں راکٹ لانچرز اور ہزاروں راکٹس موجود ہیں. تو لبنان میں کبھی بھی حملہ کرے یا ایران میں کبھی بھی اسرائیل حملہ کرے, اسرائیل کا ریسپانس کیا ہوگا, ایران کا ریسپانس کیا ہوگا؟ کیا دوبارہ یہی ہوگا کہ وہ ان ممالک پر حملہ کرے؟ تو ایک سینس آف سیکیورٹی سے سینس آف انسیکیورٹی میں چلے گئے ہیں متحدہ عرب امارات اور یہ ممالک, جس کے لیے اس ڈیل کا آگے بڑھنا اور ان کا یہ فیل کرنا کہ جی آئندہ ایسا نہیں ہوگا, وہ بڑا مشکل نظر آتا ہے. جی میر صاحب, آپ بھی اس پہ کامنٹ کیجیے گا. اگر خلیجی ممالک میں بالخصوص ایک سینس آف انسیکیورٹی ہے, تو جہاں ہم کہہ رہے ہیں کہ پوری دنیا کے لیے اوبویسلی ان کے لیے بھی یہ مذاکرات کامیاب ہونا بڑا ضروری ہے, لیکن کہیں نہ کہیں وہ بھی اس وقت ایک ولنریبل فیل کریں گے کہ امریکہ یہاں سے چلا گیا, اسرائیل چلا گیا, لیکن ایران یہاں پر موجود ہے اور ایران ان کے اوپر حملے کر چکا ہے. تو ان کے لیے بھی یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اور ذرا جیسے بھی صافی صاحب نے بھی کہا کہ وہ اس خطے میں نئی ریالٹیز دیکھ رہے ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے کیا ہوگا؟ خاموشی اختیار کیا, لیکن انٹرنلی وہ امریکہ کو یہی پریشرائز کر رہے ہیں کہ آپ یہ پیس ٹاکس جو ہیں ان کو کامیاب نہ کریں. اور میں یہاں تک کہوں گا کہ ان میں ایک گلف کنٹری جو ہے وہ تو ایکچولی اس وقت اسرائیل کی پراکسی کے طور پہ کام کر رہا ہے. تو اس لیے ہم تمام گلف کنٹریز کے بارے میں یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ ان مذاکرات کی کامیابی چاہتے ہیں. سعودی عرب چاہتا ہے کامیابی, اور قطر بھی چاہتا ہے, اور قطر جو ہے اس کا اس سلسلے میں ایران کے ساتھ رابطہ بھی ہے. دیکھیں اس کی بڑی ایک وجہ سمجھ آ رہی ہے, وہ وجہ یہ سمجھ آ رہی ہے کہ اگر یہ اسلام آباد میں امن مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں اور ایک بہت بڑا کمپریہنسو ایک پیس ایکارڈ ہو جاتا ہے, تو اس کے بعد پھر جو ابراہم ایکارڈز ہیں ان کا کیا ہوگا؟ وہ جو ابراہم ایکارڈ کے نتیجے میں بہت سے جو مسلم ممالک ہیں انہوں نے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کیے, تو اس کا کیا ہوگا؟ کیونکہ اس کو تو بریک لگ جائے گی, ابراہم ایکارڈ کو تو بریک لگ جائے گی. کیونکہ اب یہ جو ایران نے ان کے ساتھ کیا ہے, اسرائیل کے ساتھ بھی اور اس کے اتحادیوں کے ساتھ بھی, تو اس کے بعد ایک بات تو بالکل تشخیص بام ہو چکی ہے کہ اب امریکہ از نو مور اے سپر پاور, اور امریکہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ اس ریجن میں اپنے کسی بھی اتحادی کو وہ سیکیورٹی فراہم کرے. جی امریکہ نے ان گلف کنٹریز کو جو اربوں ڈالر کی مالیت کے جو ریڈار سسٹم دیے تھے وہ تو سارے ایران نے تباہ کر دیے. تو اس لیے یہ 2-3 جو گلف کنٹریز ہیں وہ تو بالکل چاہتے ہیں کہ یہ اسلام آباد میں جو امن مذاکرات ہیں کامیاب نہ ہوں, اس لیے کہ اس کے بعد جو ابراہم ایکارڈ ہے وہ بالکل اس کی کوئی حیثیت نہیں رہے گی. اور یہ گلف کنٹریز اور اسرائیل جو ہیں ان کی سوچ بالکل ایک ہے, اور اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اگر اسلام آباد
پیس ایکارڈ ہو جاتا ہے تو اس سے مشرق وسطیٰ میں مستقل قیام امن کا راستہ نکلے گا، لیکن ابراہم ایکارڈز جو ہیں ان کو بریک لگ جائے گی۔ سلیم صاحب، ایران نے جوابی جو کارروائی کی اس میں انہوں نے ڈٹ کے مقابلہ کیا، انہوں نے شکست تسلیم نہیں کی، رجیم چینج کروانے میں ناکام رہے، اسٹریٹ آف ہرمز کو انہوں نے ایک لیوریج کے طور پہ استعمال کیا جو شاید دنیا کو پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ اس کو کنٹرول بھی کر سکتے ہیں، لیکن وہاں پہ اس وقت رجیم چینج نہیں ہوا، لیکن آنے والے سالوں میں ان کے لیے چیلنجز بڑے ہیں، تباہی بہت زیادہ ہوئی ہے، تو ان مذاکرات سے وہ یہ چاہیں گے کہ کسی طریقے سے ایسے معاملات کو ریزالو کریں کہ ایران میں دوبارہ ریکنسٹرکشن ہو سکے ایک، تو یا اس کے لیے اسٹریٹ آف ہرمز پہ وہ کوئی ٹیکس لگائیں، جو ان کے ایسٹس فریز ہیں ان کو انفریز کرنے کا مطالبہ ہے، سینکشنز ختم کرنے کا مطالبہ ہے، اس کے بغیر ان کا بھی آگے بڑھنا اتنا آسان نہیں ہوگا۔ نہیں، یہ تو یقیناً ایران کو معاشی لحاظ سے بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے، اور اس وقت ایران کے پاس 2-3 چیزیں ایسی ہیں جو کہ ماضی کے مذاکرات میں ان کے پاس نہیں ہوتی تھی، جو اس سے پہلے جنیوا میں ہوئے تھے اور انہوں نے نیوکلیئر کے معاملے پہ کافی لچک دکھائی تھی۔ 2-3 نئی چیزیں، ایک تو یہ آئی ہے کہ وہ زخم خوردہ ہے، ان کے سپریم لیڈر کو اس دوران شہید کیا گیا ہے، ان کی اور قیادت کو شہید کیا گیا ہے، اور ان کے حق بھی شہید ہوئے ہیں، تو وہ اس کی وجہ سے جذباتی بھی ہیں اور ایگریسو بھی ہے۔ دوسرا، ان کے ذہنوں میں یہ ہے کہ ہم جنگ جیت چکے ہیں، اور اس وقت جنگ بندی ہو یا جنگ کا خاتمہ ہو، وہ امریکہ، ہم سے زیادہ امریکہ کی ضرورت ہے، ہم نے امریکہ کو نت ڈال دیا ہے، یہ احساس ان کا ہے۔ تیسرا، جو ماضی میں کبھی ان کے پاس نہیں ہوتا تھا، وہ ابنائے ہرمز ہے، کیونکہ وہ ان کے ہاتھ میں ایک ایسی چیز آ گئی ہے آج نیگوسیشن میں بہتر پوزیشن میں ایران، ہاں جس کی وجہ سے انہوں نے پوری دنیا کی اور خصوصاً اس خطے کی معیشت کو انہوں نے ہلا کے رکھ دیا۔ اور چوتھی چیز ان کے پاس یہ آ گئی ہے کہ وہ خلیج کے ممالک کو ان کے ساتھ یہ کچھ کر سکتے ہیں جو انہوں نے کر لیا، اور ان کو پریشان کر سکتے ہیں۔ تو یہ 3-4 ایسی چیزیں ہیں جو کہ ایران کے ہاتھ میں نہیں آئی ہیں، اس لیے اب کے بار ان کے ڈیمانڈز اگر آپ دیکھیں تو وہ اس میں لچک بہت کم نظر آتا ہے، اور اس میں زیادہ سے زیادہ کہ وہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ لے لیں، مثلاً اب اس جنگ سے پہلے جو چیزیں انہوں نے ٹیبل پہ نہیں رکھی تھی اب وہ بھی رکھ رہے ہیں نا۔ ہاں، جنگ سے پہلے ان کی مذاکرات کی پوزیشن اتنی زیادہ مضبوط نہیں تھی جتنی کہ ابھی بھی وہ مضبوط ہے، اور جتنا ان کے ہاتھوں میں ابھی جتنی ساری چیزیں ہیں۔ اب مثلاً پہلے میں نے آپ کو بتا دیا کہ ہرمز کا پچھلی جنگ میں کوئی ذکر نہیں تھا، یا اس سے پہلے جو مذاکرات ہو رہے تھے یہ کوئی وہ نہیں تھا۔ اسی طرح اس دوران جو خلیجی ممالک پہ حملوں کا معاملہ ہے، تو یہ ماضی میں کبھی نہیں تھا کہ بھائی وہ بھی دباؤ ڈالیں گے، اور پھر اس کے نتیجے میں یہ ہے کہ ماضی میں ان کی جو جنگ تھی اس کی وجہ سے کبھی دنیا کی معیشت ایسی متاثر نہیں ہوئی تھی، پاکستان سے لے کے پتہ نہیں کہاں کہاں تک، یورپ تک وہ سارے لوگ چیخ رہے ہیں۔ تو وہ چیزیں ان کے ہاتھ میں، ایک طرف یہ ساری چیزیں آ گئی ہیں، دوسری طرف ان کا غصہ جو ہے وہ غصہ ماضی کے نارمل حالات سے بہت زیادہ ہے، ان کی شہادتوں کی وجہ سے۔ صحیح۔ شاہزیب، ایک بات تو ہم سب تسلیم کر رہے ہیں کہ سفارتی سطح پہ ہمیں پچھلے سال بڑی کامیابی ملی، سفارتی سطح پہ تھی، جنگی سطح پہ تھی، لیکن اس کے بعد سفارتی کامیابیاں، اور پھر یہ ایک سفارتی کامیابی۔ لیکن ذرا تفصیل سے بتائیے گا کہ پاکستان ان سفارتی کامیابیوں سے اکنامک بینیفٹ کیسے حاصل کر سکتا ہے؟ یعنی یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ہم جو ہے ڈپازٹس لے کے، لونز لے کے ہی معاملات کو چلائیں، کیا کوئی ایسی گنجائش نکلتے ہوئے آپ کو نظر آ رہی ہے کہ اگر یہ معاملات انشاءاللہ سارٹ آؤٹ ہو جاتے ہیں تو ہم ایران سے گیس لے سکیں، یا ہم خلیجی ممالک سے کوئی بہتر جو ہے کوئی ڈیل کر سکیں، یا امریکی انویسٹمنٹ جو ہے جس کی بات ہوتی رہی ہے وہ پاکستان میں آئے، کوئی اکنامک بینیفٹ کیسے پاکستان حاصل کر سکتا ہے اس کے؟ ڈاکٹر صاحب، کیونکہ بہت زیادہ اکانومی کے حوالے سے آپ اور میں بہت زیادہ شوز کرتے ہی رہے ہیں، یہ بات تو طے ہے کہ پاکستان، ظاہر ہے پاکستان ایک اچھے امیج کے طور پر پاکستان سامنے آیا ہے، پاکستان کا جو نیگیٹیولی ایک ریلیونس تھی، نیگیٹیو ریلیونس تھی انٹرنیشنل میڈیا میں یا پھر بین الاقوامی ممالک کے لیے، وہ ایک پازیٹیو ریلیونس بنی ہے کہ پاکستان امن کرا رہا ہے۔ مگر جو معیشت ہے، معیشت کے لیے ہمیں خود اپنے معاملات ٹھیک کرنے پڑیں گے، ہمیں خود اپنے اسٹرکچرل ریفارمز کرنے پڑیں گے۔ جب ڈومیسٹک انویسٹمنٹ ہوگی تو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ بھی پاکستان میں آنا شروع ہو جائے گی۔ 24 کروڑ عوام کا ملک ہے، یعنی کہ ایک بڑی پاپولیشن ہے،
جس کے لیے ساری ملٹی نیشنل کمپنیز کا انٹرسٹ ہونا چاہیے، مگر نہیں ہے. وہ اس لیے نہیں ہے کہ ہم نے اپنی اکانومی میں اسٹرکچر ریفارمز نہیں کیے. اگر آج بھارت کے $700 ارب کے تقریباً ریزروز ہیں تو وہ ایف ڈی آئی کی وجہ سے ہیں. ریسنٹلی ظاہر ایف ڈی آئی کا آؤٹ فلو ہو رہا ہے، ان کی کرنٹ اکاؤنٹ کی پرابلمس ہیں، مگر وہ ایف ڈی آئی کی وجہ سے ہیں. وہ 1.25 ارب آبادی کا ملک ہے، انہوں نے کچھ اسٹرکچر ریفارمز کیے، اپنی معیشت کو اٹریکٹیو بنایا. ہم دوست ممالک سے اس سب کے نتیجے میں اگر کچھ ایکسٹرا ڈپازٹس لے لیں یا پھر انرجی کی کچھ ڈیلز کر لیں، مگر اس کے باوجود ہمارا بنیادی مسئلہ نہیں حل ہوتا ہے. اور وہ بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے ملک کو انویسٹمنٹ فرینڈلی بنانا ہے. ہم نے اپنی معیشت میں کا فوکس ایکسپورٹیبل سرپلس کریٹ کرنے پر رکھنا ہے، تاکہ ہم بار بار کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کے پرابلم کی وجہ سے آئی ایم ایف کے دروازے پر نہ جائیں، کبھی دوست ممالک سے ڈپازٹ نہ مانگیں، اور کبھی ملٹی نیشنل جو انسٹیٹیوشن ہے وہ ہم سے یہ اس لیے یہ نہ کہیں کہ آپ کے پاس کیونکہ 3 مہینے کی امپورٹ کے پیسے نہیں ہیں، اس لیے پہلے آپ آئی ایم ایف کے امبریلا پہ جاؤ گے، پھر ہم آپ کو پیسے دیں گے. پھر جب یہ جنگ بیچ میں چل رہی ہو تو ایک دوست ملک اپنے $3 ارب مانگ لے، جو ظاہر ان کے پیسے ہیں، انہوں نے مشکل وقت میں ہماری مدد کی تھی. تو اسٹرکچر ریفارمز ہمیں خود کرنے پڑیں گے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کا ایف بی آر ہر مہینے ٹارگٹ نہ میٹ کر رہا ہو اور پھر آپ آئی ایم ایف کے پاس جا رہے ہوں اور آپ کے پاس ایک فسکل گنجائش نہ پیدا ہو رہی ہو. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ صرف ریمیٹنسز پر ریلائی کر رہے ہوں اور ایکسپورٹس کے ٹارگٹ نہ میٹ کر رہے ہوں، اور پھر ان ریمیٹنسز کو بھی خطرہ ہو کہ مڈل ایسٹ میں جنگ چھڑ گئی ہے تو ہماری ریمیٹنسز گر گئی تو کیا ہوگا. ایک دوست ملک ناراض ہو گیا، اس نے اپنے پیسے لے لیے، اگر وہاں پر ہمارے روزگار بھی نہیں ملیں گے اور ریمیٹنسز گر گئی تو کیا ہوگا. خود اسٹرکچر ریفارمز کرنے پڑیں گے، خود معیشت ٹھیک کرنی پڑے گی. بہت بہت شکریہ شاہزیب خانزادہ صاحب، حامد میر صاحب، سلیم صافی صاحب، آپ تینوں ہمارے ساتھ تھے. پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں، مزید بات کریں گے. ویلکم بیک. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کے ساتھ عارضی جنگ بندی کر کے فی الحال امریکی معیشت کو تو بچا لیا ہے، لیکن ایران کے خلاف جنگ نے صدر ٹرمپ کے کئی حمایتی جنہوں نے صدر ٹرمپ کو اقتدار میں لانے میں اہم کردار ادا کیا، انہیں ان کا مخالف بنا دیا ہے. ایران جنگ سے متعلق صدر ٹرمپ کی پالیسیز، بیانات اور دھمکیوں پر امریکہ میں صدر ٹرمپ کی سیاسی مخالفت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، جس کے بعد نومبر کے مڈ ٹرم انتخابات میں کامیابی کے امکانات بھی کھٹائی میں پڑتے نظر آ رہے ہیں. اور اس پوری صورتحال میں ٹرمپ انتظامیہ کے لیے تشویش کی بات صرف یہ نہیں ہے کہ ڈیموکریٹس کے بعض ارکان صدر ٹرمپ کی امپیچمنٹ کا مطالبہ کر رہے ہیں، بلکہ زیادہ تشویش کی بات یہ ہے کہ اس جنگ کی وجہ سے صدر ٹرمپ کا اپنا سپورٹ بیس ان کا مخالف ہوتا جا رہا ہے، جس میں ماگا مہم میں شامل اہم شخصیات اور جین زی ووٹرز شامل ہیں، جو امریکی صدر کے متنازع بیانات اور بالخصوص ایران کی تہذیب کو مٹانے کی دھمکی پر صدر ٹرمپ سے بددل ہو گئے ہیں. یہاں تک کہ اب امریکی صدر کی اپنی جماعت یعنی ریپبلکن کے ارکان بھی امریکی صدر کے ایران سے متعلق دیے گئے بیانات پر تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ صدر ٹرمپ نے ایران کا محاذ کھڑا کر کے امریکی سیاست میں بھی ایک بھونچال کھڑا کر دیا ہے، کیونکہ اس وقت امریکی عوام پہلے ہی ایران کی جنگ کی وجہ سے تیل کی بڑھتی قیمتوں کا سامنا کر رہے ہیں، جو اس وقت صدر ٹرمپ کے پہلے اور دوسرے دور میں بلند ترین سطح پر پہنچ چکے ہیں. جبکہ امریکی صدر کے غیر اخلاقی اور متنازع بیانات پر ماگا انتخابی مہم کے دیرینہ حامی سیاسی کومنٹیٹرز بھی صدر ٹرمپ کو آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں. I don't know about you, but I am sick of this I'm sick of it. Can't he just behave like a normal human? I mean, honestly, like the president, 3D chess, shut up. Shut up about that. You don't threaten to wipe out an entire civilization. It is vile on every level. There will be nothing like it. Open the effing straight. How dare you speak that way on Easter morning to the country? Who do you think you are? صحافی ٹکر کارلسن اور میگن کیلی وہ لوگ ہیں جو صدر ٹرمپ کے سیاسی کیریئر میں ہمیشہ ان کے ساتھ کھڑے رہے. ان شخصیات کی تنقید کے بعد امریکی صدر نے بھی کل بلو دا بیلٹ جا کر انہیں شدید تنقید کا نشانہ بنایا اور ان سب کو بیوقوف قرار دیا. امریکی صدر نے اپنی سوشل میڈیا پوسٹ میں لکھا کہ میں جانتا ہوں کہ ٹکر کارلسن، میگن کیلی، کینڈس اوونز اور ایلیکس جونز ایران کے پاس نیوکلیئر ہتھیار کے معاملے پر مجھ سے کیوں لڑائی لڑے، کیونکہ ان سب میں ایک چیز مشترکہ ہے، اور وہ یہ کہ یہ سب لو آئی کیو والے بیوقوف ہیں. ان کا ماضی دیکھ لیں، ان سب کو ٹیلی ویژن سے نکال دیا گیا ہے اور انہوں نے اپنے شوز کھو دیے ہیں، اور اب انہیں ٹی وی پر بھی کوئی نہیں بلاتا کیونکہ کوئی ان کی پرواہ نہیں کرتا. یہ سب پاگل، فساد پھیلانے والے اور سستی شہرت کے لیے کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ امریکی صدر آج جن لوگوں کو پاگل، بیوقوف اور فسادی قرار دے رہے ہیں، کل تک صدر ٹرمپ ان کی تعریفوں کے پل باندھتے تھے، جبکہ ٹکر کارلسن کو تو وہ گریٹسٹ انٹرویور قرار دے چکے ہیں. I just mentioned a name, but a woman who I saw the other night on television just ripped some poor idiot apart. Megyn Kelly is here, and she's doing... Come up. Come up here, Megyn. By the way, I'm having a great time up here. Are you having a good time? This guy...
Is he the greatest interviewer? Candace Owens, I watched her and I saw her coming. I said, you know, I'm pretty good at star power. I say, that's a star. I just want to finish by saying your reputation's amazing. I will not let you down. You will be very, very impressed. इसके अलावा सदर ट्रंप के जहराना बयानात पर अब उनकी जमात के कानून साज भी उनकी मुखालफत कर रहे हैं। अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान के रुकन नेथनियल मोरन ने सदर ट्रंप के ईरानी तहजीब मिटाने के बयान पर कहा कि वो ईरानी तहजीब की तबाही की हिमायत नहीं करते क्योंकि यह अमरीकी असूलों के खिलाफ है। एक और रिपब्लिकन सेनेटर लीसा मुरकॉस्की ने अमरीकी सदर के बयानात को मुस्तरद करते हुए उसे अमरीकी इक़दार के खिलाफ करार दिया। इसके अलावा अमरीकी यूनिवर्सिटी के वो तलबा जिन्हें सदर ट्रंप के जेनजी सपोर्टर्स कहा जाता है, वो भी अब खुलकर अमरीकी सदर की ईरान जंग की मुखालफत कर रहे हैं, जिनका कहना है कि सदर ट्रंप ने पहले अमेरिका फर्स्ट का वादा किया था और ये यकीन दिलाया था कि अब अमरीका बैरूनी जंगों में नहीं पड़ेगा, मगर अब सदर ट्रंप ने एक और जंग शुरू करके अपने ही वादों की नफी कर दी है। ये वो सूरत हाल है जिसका आज सदर ट्रंप को सामना है। अगर सदर ट्रंप जंग से मुस्तकिल बाहर रहते हैं तो इसराइल नाराज होगा, अगर वो जंग में दोबारा जाते हैं तो उनका अपना सपोर्टर वोटर मुखालफत करता है। इसलिए अब देखना होगा कि खुद को कमबैक किंग करार देने वाले सदर ट्रंप खुद इस मुश्किल से कैसे निकलते हैं। आज के प्रोग्राम शो से इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।